अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपको याद होगा हम बचपन में एक कहानी बहुत पढ़ा और सुना करते थे, बंदर की टोपियों वाली कहानी, जिसमें बंदर टोपियां पहनाया करते हैं। बिल्कुल उस कहानी के मसदाक शहबाज शरीफ साहब ने भी ओवरसीज पाकिस्तानीज को जो वोटिंग राइट की बात की जाती है, उनको वोटिंग राइट देने के हवाले से क्या हातिम ताई की खबर पर लात मारते हुए उन्होंने बिल्कुल बंदर की टोपियों वाली मिसाल है कि उन्होंने टोपी पहना दी है ओवरसीज पाकिस्तानीज को ये तजवीज़ देकर कि आप अव्वल तो वोट कास्ट करने के लिए अगर आना चाहते हैं तो आपको पाकिस्तान आकर वोट कास्ट करना पड़ेगा, बाहर बैठकर आप वोट कास्ट ना करें। दूसरा, उन्होंने ये तजवीज़ पेश की कि ओवरसीज पाकिस्तानीज को अगर आप बनाना चाहते हैं निज़ाम का हिस्सा तो ज़रूर बनाएं, लेकिन इनको सिर्फ कौमी असम्बली में 5 से 7 नशिस्तें दे दें और सेनेट में इनको 2 नशिस्तें दे दें। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि शहबाज शरीफ साहब, आपने जो पहली तजवीज़ दी है जिसमें आपने बड़ी हातिम ताई की खबर पर लात मारते हुए ये कहा है कि पाकिस्तान आकर वोट कास्ट करें ओवरसीज पाकिस्तानीज, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, हमें तो पता ही नहीं था इससे पहले। यानी आज तक जितने भी इलेक्शंस हुए उसमें बगैर किसी कानून साजी के ऑलरेडी जिस ओवरसीज पाकिस्तानी की गुंजाइश होती है, जिसके पास इतने पैसे होते हैं कि वो पाकिस्तान आकर वोटिंग प्रोसेस का हिस्सा बन सके, वो ऑलरेडी वोट कास्ट करता है पाकिस्तान आके। तुसी कीड़ी नवी गल कीती है। मैं तो हैरान हूँ कि ये किस किस्म की तजवीज़ है आपकी। वो क्यों नहीं इंग्लैंड, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, सऊदिया, यूएई, कुवैत, कतर बैठकर क्यों नहीं पाकिस्तान के इलेक्शन का हिस्सा बन सकते ओवरसीज पाकिस्तानीज? रेमिटेंसेस लेते हुए आप लोगों को कभी मसला नहीं होता। जो ओवरसीज पाकिस्तानी पैसा भेजते हैं वो आप कभी नहीं कहते कि वो खुद आके दे के जाएं। वो आपको होता है जहां भी बैठे हो वो पैसा आता रहना चाहिए। तो यहाँ पे आपको क्या मसला है जब उनके हक की बात आई है? बड़ी शर्म की बात है। लेकिन खैर, इसकी बुनियादी वजह यह भी है कि इन्होंने पिछले दिनों में देखा कि जिस शिद्दत के साथ इन्होंने मुखालफत की थी इन सब ने, और एहसन इकबाल साहब आपको पता है आमतौर पे बड़ी मज़ेदार स्टेटमेंट्स दे जाते हैं, तो उन्होंने इस हवाले से स्टेटमेंट दी कि बरतानिया में बैठे हुए शख्स को भला क्या पता कि लाला मुसा के क्या मसाइल हैं, नारोवाल के क्या मसाइल हैं, जिस पर फिर लोगों ने मजाक उड़ाया कि ये लगता है मियाँ साहब पर चोट कर रहे हैं कि मियाँ साहब बरतानिया में बैठे हुए हैं और उन्हें क्या पता, उन ओवरसीज पाकिस्तानी को क्या पता कि नारोवाल के या मियाँ चन्नू के, लाला मुसा के क्या मसाइल हैं। अब इस पे जब इन्होंने देखा कि ये तो मीडिया की तरफ से भी बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आया है, पाकिस्तान की अवाम भी हमारे खिलाफ खड़ी हो गई और ओवरसीज पाकिस्तानीज, वो ओवरसीज पाकिस्तानी जो शायद पीटीआई को वोट ना देते, इस चीज़ पर उन्हें भी अपनी हितक महसूस हुई है और उनको लगता है कि भाई ये तो हमें इंसल्ट किया जा रहा है, हमें अंडर एस्टिमेट किया जा रहा है। तो हो सकता है कि वो भी वोट पीटीआई को ना पड़ जाए। ऑलरेडी इनको पता है कि जो तकरीबन 1 करोड़ के करीब पाकिस्तानी बसते हैं बाहर के ममालिक में, जिन्हें हम ओवरसीज पाकिस्तानीज कहते हैं, ऑलरेडी उनकी एक वास्ट मेजॉरिटी है जो हमेशा से कहती थी कि जी इमरान खान अगर इलेक्शन लड़ें तो उनको हम वोट करेंगे। फिर हमने देखा कि इमरान खान जब 2013 में 18 में दोनों बार इलेक्शन लड़े तो पाकिस्तानीज की, ओवरसीज पाकिस्तानीज की ठीक ठाक तादाद थी जो दोनों बार वोट कास्ट करने के लिए पाकिस्तान आई कि हमारा, दे ऑल वांटेड देयर वोट टू बी काउंटेड। अब मसला ये है कि इनको ये समझ आ गई है कि वोट तो हमें पढ़ना कोई नहीं ओवरसीज पाकिस्तानी से, जो मैक्सिमम भी पड़ गया तो हमारे जो ओवरसीज चैप्टर्स हैं हमारी अपनी जमातों के, वही ज़बरदस्ती हम वो कर लेंगे। ये नासिर बटशट टाइप जो लोग हैं यही वोट करेंगे हमें। जो पढ़ा लिखा ओवरसीज पाकिस्तानी है वो तो जाहिर है कि इमरान खान को वोट करेगा और अल्लाह ताला इमरान खान को ज़िंदगी सेहत सलामती दें और इस मुल्क की बेहतरीन खिदमत करने की तौफीक दें, आमीन। और दीगर जमातों में भी जो लोग ईमानदार हैं, जो करप्ट लीडरशिप के अंडर फंसे हुए हैं, अल्लाह ताला उनको भी निजात दें उन करप्ट लोगों से और अल्लाह ताला उनकी भी मुश्किलें आसान करें और वो पाकिस्तान की सच्चे दिल से खिदमत कर सकें, आमीन। ये अब देखते हैं कि आगे हुकूमत का इस पर क्या रिएक्शन आता है। ओवरसीज पाकिस्तानीज बहुत से ऐसे हैं जो मुझे फॉलो करते हैं, सब्सक्राइब किए हुए हैं मेरा यूट्यूब चैनल, तो मैं चाहूँगी कि आप लोग भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी राय से आगाह करें कि ये जो शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं कि जी आप पाकिस्तान आकर वोट कास्ट करें, ये तो आप पहले भी कर सकते थे बगैर किसी कानून साजी के। इस हवाले से आपकी क्या राय है कि आप उनसे मुत्तफिक हैं या फिर आपको लगता है कि आप जहां भी बैठे हैं, दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हैं, वहां पर आपको ये हक मिलना चाहिए कि आप आराम से अपना वोट कास्ट कर सकें जिसको भी आप चाहें। और दूसरी बात ये कि हम तो इसी निज़ाम के ख़िलाफ़ शुरू से, हमने तो लिटरली जिहाद किया है इस गंदे बोसीदा गले सड़े निज़ाम के ख़िलाफ़ कि जी ये बिरयानियाँ खा के, कीमे वाले नान खा के, ये इस किस्म के छोटे मोटे फ़ायदे कि जी इस बच्चे को नौकरी दिलवा दें तो ये 25 वोट आपके, मोटरसाइकिल दिलवा दें 30 वोट आपके, इसके ख़िलाफ़ ही तो हम बात करते हैं
کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, پورا نظام سیدھا ہونا چاہیے. جو کل میرے شو پر پبلک نیوز پر مزمل اسلم صاحب جو ماہر معاشیات ہیں انہوں نے بڑی اچھی بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ جو FATF کا معاملہ ہے نا, گرے لسٹ میں جانے کا, یہ پیپلز پارٹی کے دور میں تو کبھی پاکستان گرے لسٹ میں جا رہا ہوتا تھا, کبھی بلیک لسٹ میں جا رہا ہوتا تھا, اور نون لیگ کے دور میں بھی. نون لیگ آئی 2013 میں, انہوں نے پاکستان کو ایک لسٹ سے نکلوایا اور اس کے بعد خیر سے دوبارہ جاتے جاتے ڈلوا گئے گرے لسٹ میں. تو انہوں نے کہا کہ عمران خان نے ماضی کے حکمرانوں کے برعکس جو بڑی زیادتی کرتے تھے کہ منت سماجت کی, کبھی کسی ملک کی, کوئی سعودیہ کے پاؤں پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے, کوئی انگلینڈ امریکہ کے ترلے کر رہے کہ پلیز ہمیں گرے لسٹ سے نکلوا دیں, تو عمران خان نے کسی کو فون نہیں کیا, کسی کے منت سماجت نہیں کی. جو منت سماجت کرتے ہیں وہ ایبسولوٹلی نوٹ جیسے جواب نہیں دیتے غیرت مندی والے. تو انہوں نے کہا کہ عمران خان نے ریفارمز کی ہیں جو اصل کرنے کے کام ہیں. اور شاہ محمود قریشی نے بھی بڑی اچھی بات کی, جو پارلیمنٹ میں انہوں نے بات کی کہ امریکہ یا FATF خوش ہوتا ہے تو ہو, نہیں ہوتا تو نہ ہو. جو ریفارمز ہم نے کی ہیں یہ نہ بھی FATF کہتا تو جب ہماری حکومت آنی تھی تو ہم نے کرنی تھی یہ ریفارمز, کیونکہ کب تک آپ یہ منی لانڈرنگ. اور اب مزے کی بات, یہ جو سب سے زیادہ شور مچا رہے تھے نا کہ جی عمران خان FATF کی گرے لسٹ سے کیوں نہیں نکلوا سکا ابھی تک پاکستان کو, وہ لوگ جن کی وجہ سے پاکستان پریسائزلی FATF کی گرے لسٹ میں گیا. سو منی لانڈرنگ کے وہ سارے ماہر ہیں. اور ابھی جو 7 نکاتی ایجنڈا ایکشن پلان دیا ہے FATF نے پاکستان کو, جو اب ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ, انہوں نے تو 2 سال کا ٹائم دیا ہے لیکن حماد اظہر کہتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ 1 سال کے اندر اندر اس کو کمپلیٹ کر لیں گے. اور یہ 27ویں بھی جو شک رہتی ہے یہ بھی بقول حماد اظہر کے انشاءاللہ اگلے 3-4 ماہ بعد جو سیشن ہوگا اس میں پاکستان کلیئر ہو جائے گا انشاءاللہ. ان کو تو کافی قوی امید ہے اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ جس کی بھی پاکستان کے لیے اچھی امید ہے وہ پوری ہو, آمین. تو منی لانڈرنگ کے خلاف ناظرین اب بہت سخت قوانین بن رہے ہیں, پروسیس میں ہیں. یہ جو FATF نے سارا ایکشن پلان دیا تھا اس دوران 2020 میں ہم نے دیکھا کہ 80 نئے قوانین پاس ہوئے منی لانڈرنگ کے خلاف, اور تقریباً درجنوں, آپ کم از کم 40 سے 50 ایسے نئے رولز اور ریگولیشنز بھی پاس کیے گئے ہیں جس سے منی لانڈرنگ کو کرب کیا جائے. تو یہ اب وہ لوگ جو صرف الیکشن کے دنوں میں ہوتا تھا نا ایک دوسرے کے خلاف باتیں کی اور اس کے بعد فرینڈلی اپوزیشن کیا, مزے لوٹے اقتدار کے, پاکستانی عوام کا پیسہ لوٹ کے, سرکاری جو ایسٹس تھے, اسٹیٹ ایسٹس ہمارے, وہ گروی رکھ کے اور پاکستان کی عوام کو مقروض کرتے چلے گئے. قرضہ کس کا کہہ کر لیتے تھے؟ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے, ڈیولپمنٹ کے لیے. لیکن خرچ کس پر ہوتا تھا؟ ان کی آل اولاد پر. 5 بڑے اعظموں میں ان بے شرموں نے اپنی جائیدادیں بنا رکھی ہیں. سو پوائنٹ بینگ کہ اب منی لانڈرنگ کے خلاف عمران خان وہ جو کہتے تھے نا میں ان کو رلاؤں گا, وہ انشاءاللہ تعالیٰ فیز اصل تو اب شروع ہوگا. انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ بس ٹھیک ہے ہم عدالتیں زندہ باد, ہم جو بھی کچھ عرصے کے لیے جیل کاٹیں گے, اس کے بعد کہیں گے دیکھا نیب کی اتنی ویک پروسیکیوشن ہے, دیکھا یہ تو کچھ ثابت ہی نہیں کر سکے. اور عدالتیں بھی ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے کہ شریف لوگوں کو تو بڑا اچھا ریلیف دیتی ہیں. سو شریف لوگوں کو آپ نے دیکھا کہ ماضی میں بھی بڑا اچھا ریلیف ملتا رہا. غریب کو ملے نہ ملے شریف کو ضرور مل جاتا ہے, اور چھٹی والے دن بھی مل جاتا ہے. سو اب ایسے قوانین آ رہے ہیں, اب عمران خان صحیح اس فیز میں جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ جہاں پہ واقعی ان چوروں کو رلائیں گے انشاءاللہ. بھلے وہ اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے, بھلے وہ عمران خان کی جماعت کے اندر چھپ کے بیٹھے ہیں اس امید پہ کہ ہم چونکہ عمران خان کے ساتھ ہیں لہٰذا ہمیں کوئی سوال نہیں کرے گا. سو انشاءاللہ بہتر دنوں کی امید کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. میرے شو کا ٹائم ہو رہا ہے, میں آج رات 10 بجے پبلک نیوز پر آپ دیکھ سکیں گے پاور شو ود ملیہ ہاشمی. ان کیس آپ تک یہ ویڈیو لیٹ پہنچتی ہے تو انشاءاللہ آپ یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں. یو کین آلویز لک می اپ آن گوگل. آپ ملیہ ہاشمی لکھیں گے یا پاور شو ود ملیہ ہاشمی لکھیں گے تو میرے سارے شوز آ جائیں گے پبلک نیوز والے. اور اگر آپ ملیہ ہاشمی کے ساتھ دی نیشن لکھیں گے یا گلوبل ولیج اسپیس لکھیں گے تو میرے کچھ آرٹیکلز بھی آپ کے سامنے آئیں گے انگریزی کے. اردو کے اگر آپ آرٹیکلز پڑھنے کی شوقین ہیں تو آپ ملیہ ہاشمی کے آگے 92 نیوز اردو نیوز پیپر لکھ سکتے ہیں. تو میں نے جو اردو کے اب تک آرٹیکلز لکھے ہیں وہ آپ کے سامنے آ سکتے ہیں. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی, آپ سے اجازت چاہتی ہوں. کامنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا کہ آپ کا اس حوالے سے کیا رائے ہے, کیا خیال ہے کہ جو اوورسیز پاکستانیز کو لالی پاپ دینے کی کوشش کی ہے شہباز شریف صاحب نے, کیا آپ اس سے خوش ہیں یا پھر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو آپ کا وہ جائز بنیادی حق ملنا چاہیے ووٹنگ کا جو پوری دنیا کے تمام اوورسیز جو سٹیزنز ہیں مختلف ممالک کے ان کو ملتا ہے. پاکستان زندہ باد.